जय हिंद दोस्तों, मैं महेंद्र शर्मा स्वागत करता हूं वन वर्ल्ड हिंदी में आपका। उम्मीद करता हूं आप खुश और स्वस्थ हैं। दोस्तों आइए दिखाते हैं पाक मीडिया की एक और लेटेस्ट डिबेट, जिसमें आरजू काज़मी और फ़खर यूसुफजई ने बहुत ज़बरदस्त विश्लेषण करते हुए पिछले ही दिनों के पाकिस्तान के घटनाक्रम के बारे में डिस्कशन किया है। क्योंकि इस डिस्कशन में सीधा सीधा एक तो थप्पड़ कांड था, जिसमें बहुत चर्चा में रहा है कि बाजवा ने इमरान खान को थप्पड़ तक लगाया। तो कहीं ना कहीं इसकी आज पाकिस्तानी आर्मी के चीफ जो है बाजवा है, उन्होंने भी प्रेस कॉन्फ्रेंस में बताया है कि ऐसा कुछ नहीं हुआ है, जबकि हुआ बहुत कुछ था। क्योंकि उनकी जो बातें और जो हवा चल रही थी वो कुछ और कह रही थी। तो इसका बहुत ज़बरदस्त विश्लेषण किया। और पाकिस्तान के पूर्व प्रधानमंत्री इमरान खान ने जो पाकिस्तान में गंद फैलाई है उसके बारे में भी बहुत ज़बरदस्त विश्लेषण फ़खर यूसुफजई ने इसमें किया है। तो दोस्तों देखिए डिबेट और कमेंट में अपनी प्रतिक्रिया जरूर दें। लास्ट में आपसे रिक्वेस्ट करूँगा, चैनल पे नए हैं तो चैनल को सबसे पहले सब्सक्राइब करें, लाइक शेयर कमेंट जरूर करें। दोस्तों जय हिंद, वंदे मातरम, भारत माता की जय। दोस्तों वैसे तो खैर बहुत से क्वेश्चंस ऐसे थे जो मुझे लगा कि रिपीट किए जा रहे हैं की तरह के इमरान खान साहब के ऊपर, और बार बार ये कि पूछा गया कि क्या वाकई कोई मिलने के लिए गया था उनसे और कोई चपेड़े चपोड़े चली थी। तो अजीब सा सवाल था। वैसे अगर ऐसा अव्वल तो कहा जा रहा है कि नहीं हुआ, लेकिन अगर ऐसा हुआ भी है तो कौन सा उन्होंने उसमें मान जाना था। मगर इस प्रेस ब्रीफिंग को आप किस तरह से देख रहे हैं, और जो चीज़ें उन्होंने क्लियर की हैं कि जैसे कि आर्मी चीफ के हवाले से, इसके अलावा ये कि जी माशाल्लाह का कोई इम्कान नहीं है, इसको आप कैसे देखते हैं? सबसे पहले थैंक यू वेरी मच आरजू फॉर इनवाइटिंग मी। और बड़ी इम्पोर्टेंट प्रेस कॉन्फ्रेंस थी DGISPR की, और उसकी वजह जो है वो मैं आपको बता दूं। वो ये है कि मतलब हुकूमत चेंज हुई है। इमरान खान साहब की हुकूमत अभी रिसेंटली कुछ दिन पहले ख़त्म हुई, और उसके बाद टेक ओवर किया है शहबाज शरीफ साहब ने। PDM की हुकूमत इस वक्त पाकिस्तान में चल रही है। तो यकीनन जो पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी, उसके बाद एक नई हुकूमत का बनना, और फिर इसके साथ साथ जो सोशल मीडिया पे हम ट्रेंड्स देख रहे हैं आर्मी के खिलाफ, या इस तरह की और बहुत सारी चीज़ें, इवन जनरल कमर जावेद बाजवा साहब के खिलाफ बातें हो रही हैं बहुत सारी। हालांकि मैं यही कहूँगा, मैं खुद बड़ा क्रिटिक हूँ उनकी मतलब पॉलिसीज़ का, जो गलत पॉलिसीज़ होती है। लेकिन इसके साथ साथ जो उनके अच्छे काम हैं यकीनन उसको अप्रिशिएट करना चाहिए। और स्पेशली अगर हम बाजवा साहब की बात करते हैं, तो जब से आए हैं तकरीबन मैं ये कहूँगा, गलतियां हर इंसान से होती है, प्राइम मिनिस्टर से भी होती है, आर्मी चीफ से भी होती है, और भी लोगों से होती है। लेकिन जो एक सिस्टम देखा गया है इनके दौर में, तो थोड़ा सा मैं ये कहूंगा, मैं बहुत वो नहीं कहता कि कोई बहुत ही बड़ी तब्दीली आ गई। जिस तरह की तब्दीली का जिक्र इमरान खान साहब किया करते थे, वो वाली चीज नहीं है बिल्कुल भी। लेकिन स्लाइटली, शायद छोटा सा एक, जिसे कहते हैं कि मैं कहता हूँ पीस में कह सकता हूँ कि वो चेंज हुआ है। और वो ये है कि बाजवा साहब भी चाहते हैं कि वो ये जो पॉलिटिकल उनके ऊपर एक दाग है, उनके इदारे के ऊपर, उनके ऊपर क्या कहूँ मैं, क्योंकि 33 ईयर्स तक 4 डिक्टेटर्स ने हमारे मुल्क के ऊपर रूल किया। 11 साल, 9 साल, 6 साल, इस तरह मतलब एक लंबा अरसा बनता है। तो यकीनन वो लोग अब उसको मतलब बुरा कहते हैं, उसके बारे में बात करते हैं कि यार नहीं होना चाहिए। लेकिन मैं ये कहता हूँ कि चलो वो हुआ, अब आगे क्या हमने कुछ सीखा, ये इंपॉर्टेंट चीज है। फिर उसके बाद आ जाएं जी डेमोक्रेसी की। उन्होंने बात की कि हाँ, पाकिस्तान में डेमोक्रेसी को कोई खतरा नहीं है और कभी भी मार्शल लॉ नहीं लगेगा। ये एक मेरे ख्याल में एक गुड साइन है। मैं ये नहीं कहता कि मुकम्मल तौर पे ये चीजें बिल्कुल ही 180 की डिग्री से चेंज हुई है, नहीं, ऐसा नहीं है। लेकिन आहिस्ता आहिस्ता सही, लेकिन कम से कम हमने उस तरफ जाना तो शुरू किया जहां पे कहा जाता है कि हाँ एक्सक्यूज मी, फौज एक इदारा है, अपने डोमेन में उनका जो काम है वो बिल्कुल करे। उनका काम है मुल्क की सिक्योरिटी करना, बिल्कुल उनको कर लेनी चाहिए। बॉर्डर को प्रोटेक्ट करना बिल्कुल उनको करना चाहिए। या जो बाकी उनकी चीजें वो बिल्कुल उनका काम है, और वो उसके लिए दुनिया के सारे ममालिक के यहाँ फौजें होती हैं, किसी के यहाँ बहुत ज्यादा, किसी के यहाँ कम, किसी के यहाँ दरमियानी, किसी के यहाँ हमारी जितनी। तो वो फिर उनको वो काम करना चाहिए, ना कि वो जाके प्राइम मिनिस्टर ऑफिस में घुसे, प्राइम मिनिस्टर हाउस में घुसे, प्रेसिडेंट हाउस में घुसे, पार्लियामेंट में घुसे। ये चीजें बुरी थी, बुरी हैं और बुरी रहेंगी। लेकिन चलें, शुक्र है कि किसी को 75 ईयर में ये बात समझ आई कि नहीं यार, हम जो कर रहे थे वहां पे हम अपनी मतलब नाक घुसाते थे, तो उसका नुकसान आज हमें भुगतना पड़ रहा है और लोग उस पर नाराज हैं।
پھر آتے ہیں ان کے حوالے سے جو سازشی تیوری ہے، کنسپائرسی تیوری کے بارے میں، جو US کی طرف سے لیٹر کے بارے میں، اور اس کے حوالے سے انہوں نے کہا کہ ہم نے اس کے اوپر جو اعلامیہ جاری کیا، جو پریس ریلیز جاری کیا، اس کے اندر بھی ہم نے کہا کہ ایسی کوئی سازش نہیں ہوئی۔ اور میں یہ بات تسلسل کے ساتھ مختلف ٹی وی چینلز پہ، اپنے یوٹیوب چینل پہ میں کر رہا ہوں کہ بھائی انہوں نے باقاعدہ اعلامیہ میں وہ الفاظ کاٹے ہیں جو سازش کا لفظ ہے، اس طرح کی کہ ووٹ آف نو کانفیڈنس کو سپورٹ ہم کریں، کہ ووٹ آف نو کانفیڈنس عمران خان صاحب کے اوپر آئے، یہ ساری چیزیں اس میں سے کاٹ کر، وہ اب بھی میرے ٹویٹر کے اوپر وہ کاپی جو ہے وہ موجود ہے، تو یہ ساری چیزیں انہوں نے کیٹیگوریکلی انہوں نے کہا کہ بھئی ایسا کچھ بھی نہیں تھا، ہم نے ایسا کچھ نہیں دیکھا اس چیز کے اندر۔ پھر ان سے پوچھا گیا کہ آپ نے ڈیمارچ کیوں کیا اس کو، جو اس کے لوگ ہیں US ایمبیسی کے، انہوں نے کہا کہ ہم نے جو باتیں ہوئی، جو غیر پارلیمانی تو میں نہیں کہوں گا، لیکن جو لینگویج ہوتی ہے، اس کو کیا کہتے ہیں کہ ایک ایمبیسی یا ڈپلومیسی کی جو لینگویج ہوتی ہے، اس کے اگینسٹ باتیں کی گئی، تو وہ چیز غلط تھی، اس کے اوپر ہم نے ان کو بلایا، ان سے احتجاج کیا۔ لیکن جو باقی کہانیاں گاڑی جا رہی ہے کہ کوئی کہتا ہے کہ $200 ملین آئے تھے، کوئی کہتے ہیں اتنے $1 ملین آئے تھے، اپوزیشن کو دیے گئے، باجوہ صاحب نے ان کا ساتھ دیا، تو یہ انہوں نے ٹوٹلی اس کو ریجیکٹ کیا، اور انہوں نے کہا کہ ہمارا موقف جو ہے، پوائنٹ آف ویو اس وقت بھی یہی تھا کہ بھئی ایسی کوئی چیز نہیں ہے۔ اور اگر ابھی ان کیمرہ بریفنگ کے لیے میاں شہباز شریف صاحب نے اناؤنس کیا ہے، تو کہتے جب وہ بلائیں گے ہمیں بلایا جائے گا تو ہم وہاں پہ بھی یہی بات رکھیں گے جو آج ہم کر رہے ہیں اور جو ہم نے گزشتہ دن کی۔ تو یہ میرے خیال میں ایک بڑی امپورٹنٹ چیز تھی، اور بڑی امپورٹنٹ چیز ہے کہ انہوں نے ان چیزوں کو کلیئر کیا۔ بہت سارے سوالات ہاں سوشل میڈیا کے اوپر جو کمپین چلی یا چل رہی ہے، اس حوالے سے ان کے تحفظات تھے اور یقیناً ایز ادارہ ہوں گے، لیکن انہوں نے کہا کہ ایک پورا منظم طریقے سے یہ چیزیں چلائی جا رہی ہیں۔ اس سے پہلے اگر میاں نواز شریف صاحب کے بارے میں بات کی جائے، جب 2015-16 میں ان کی حکومت ختم ہوئی، جیسے پرائم منسٹر آفس سے وہ نکلے تھے، سزا ہوئی تھی ان کو، تو اس وقت بھی تقاریر میں کہا گیا کہ آپ کا نام، مطلب آپ کے ادارے کا نام یا باجوہ صاحب کا نام لیا گیا۔ لیکن یہ والی جو کمپین تھی یا جلسے جلوسوں میں جو چیزیں ہمیں دیکھنے کو مل رہی ہے، تو یہ چیزیں میرے خیال میں یہ باجوہ صاحب کو بھی پتہ ہے، جنرل بابر صاحب کو بھی پتہ ہوگا، اور جنرل ندیم صاحب جو ISI کو اس وقت لیڈ کر رہے ہیں، ان کو بھی یہ چیزیں پتہ ہیں اور پتہ ہوں گی، یقیناً ہونی بھی چاہیے کہ ایسا کچھ نہیں ہوا تھا جو آج کل ہو رہا ہے۔ اور عمران خان صاحب کے جو سپورٹر ہیں وہ ایسے فرسٹریشن میں ہے اس وقت، وہ چاہتے ہیں کہ یار وہ کچھ بھی ہو لیکن عمران خان صاحب کو کسی طریقے سے وہ پرائم منسٹر کی سیٹ پہ دوبارہ بٹھا دیں، اور اس کے لیے الیکشن ہوں گے۔ اب تو انہوں نے ریزائن بھی کر لیا پارلیمنٹ کے فلور سے، وہ اسمبلی سے، تو میرے خیال میں اب اگلے الیکشن کا انتظار کرے، جب بھی الیکشن ہوں گے 6 مہینے کے بعد یا سال کے بعد، تو وہ اپنے جو محبوب لیڈر ہیں، ان کے فیوریٹ لیڈر ہیں عمران خان صاحب، ان کو وہ ووٹ کریں، 1/3 میجورٹی دیں، اور اس کے بعد وہ دوبارہ جسے کہتے ہیں ڈول باجے بجائے اور پرائم منسٹر آفس میں آ کے بیٹھ جائے۔ مطلب اس میں رونے دھونے والی کیا بات ہے؟ نواز شریف کو 10 سال کے لیے ایگزائل میں بھیجا گیا، سعودی عربیہ میں وہ رہے، پاکستان آنے نہیں دیا جاتا تھا۔ مجھے وہ دن بھی یاد ہے جب شہباز شریف اور میاں نواز شریف اسلام آباد کی ایئرپورٹ پہ ان کا جہاز اترا اور ان کو باہر نہیں آنے دیا جا رہا تھا، ان کو دوبارہ مشرف نے اسلام آباد ایئرپورٹ سے واپس بھیجا تھا، تو وہ دن بھی ہمیں یاد ہے۔ کوئی مطلب اتنی پرانی بات نہیں ہے، یہ 2006-07 کی بات ہے، غالباً بی بی شہید نہیں ہوئی تھی محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ، شاید وہ زندہ تھی اس وقت۔ تو یہ ساری چیزیں ہم نے دیکھی ہیں اپنی آنکھوں سے۔ عمران خان صاحب کے ساتھ ایسا کچھ بھی نہیں ہوا۔ عمران خان صاحب کو جسے کہتے ہیں کہ ایک اقامے کے اوپر سزا دے کے ڈسکوالیفائی نہیں کیا، حالانکہ وائلیشن آئین کی انہوں نے کی، لیکن اس کے جو وہ جن کا لاڈلا ہے وہ کہتے ہیں کہ نہیں جی بس عمران خان صاحب یہ کوئی سعودی عربیہ تو ہے نہیں کہ بادشاہت ہوگی، عمران خان صاحب آ گئے تو وہی چلیں گے، بے شک وہ کوئی مرضی جتنا مرضی وہ گند کرتے رہیں، اور جتنا گند انہوں نے 3.5 سالوں میں کیا، اس کو صاف کرنے کے لیے بھی اب بہت لمبا عرصہ چاہیے۔ شہباز شریف صاحب سے صرف نہیں ہوگا، اس کے لیے باقی لوگ، زرداری صاحب جیسے مطلب جسے کہتے ہیں کہ ایک تگڑے لیڈر، تگڑے پولیٹیشین، یا پھر مولانا صاحب یا باقی کچھ لوگ جو ہیں، ان سب کو ساتھ دینا پڑے گا، تو تب جا کے یہ چیزیں اسٹیبلٹی کی طرف جائیں گی۔ اور ایک آخری بات کروں گا پھر ختم کروں گا، بات بہت لمبی ہو گئی ہے۔ باقاعدہ ISPR کے DG صاحب نے بھی یہ بات کہی کہ جیسے ہی پولیٹیکل اسٹیبلٹی آئی تو ڈالر کا ریٹ 190 سے جا کے 181 کے اوپر آیا۔ اس کے ساتھ ساتھ
पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज जो है कम से कम 2-3 हज़ार पॉइंट वो इंक्रीज हुआ, 43,000 पॉइंट से 46-47,000 पॉइंट्स के पास जाके ट्रेड करना उसने शुरू किया। क्यों? क्या शहबाज शरीफ साहब या जरदारी साहब या बिलावल साहब कोई उन्होंने कोई जिसे कहते हैं $2 अरब निकाल के खजाने में रख लिए? नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। बात सिर्फ एक हुई है कि लोगों को आज भी, बिजनेस कम्युनिटी को जरदारी साहब पे ट्रस्ट है, शहबाज शरीफ साहब पे ट्रस्ट है, नवाज शरीफ साहब पे ट्रस्ट है, और उनको पता है कि अगर हम इन्वेस्ट करेंगे तो हमारा सरमाया डूबेगा नहीं। ये ट्रस्ट इमरान खान साहब पे क्यों नहीं था, ये असल सवाल है। लेकिन इमरान खान साहब ने ये सवाल सुनना चाहते हैं, न ये समझना चाहते हैं, और न ये उनको मतलब यकीन करे कि वो फेवर करेगा किस तरह का सवाल उनसे किया जाए। नहीं, आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं और काफ़ी सारे पॉइंट्स आपने बताए, लेकिन यहाँ पे एक चीज़ और है। जो DGISPR है उन्होंने ये भी कहा, उनसे सवाल किया गया कि जी अमेरिका ने कोई फौजी अड्डे मांगे थे तो उस पर एब्सोल्युटली नॉट कहा गया। तो उन्होंने कहा उन्होंने किसी भी जगह पर हमसे कोई फौजी अड्डे नहीं मांगे थे। इमरान खान साहब एक बार फिर झूठे साबित हुए हैं, और जो उनकी पार्टी नाच रही थी कि जी हमने तो बड़ा सख्त जवाब दे दिया अमेरिका को, ये कर दिया वो कर दिया, उसके साथ साथ हमने कई इस तरह के नारे भी सुने जो अमेरिका के खिलाफ लगवा रहे हैं। लेकिन उनके अपने ही लोग, उनके अपने ही पार्लियामेंटेरियन, अपनी ही पार्टी के कई लोग जो हैं, उनकी फैमिलीज अमेरिका में रहती हैं, और वो खुद अमेरिकन नेशनल हैं, जिसमें फैसल वाउडा भी शामिल है। आपके ख्याल से कि अब लोगों को ये चाहिए कि इन लोगों की पिक्चर्स लगा के टैग कर दे ज़रा